मुबारक तरीक़ों से पूरा करेगा। खुदा की कसम उस जन्नत का वो हकदार अल्लाह ताला ने अपने बरगीज़ा बंदों के लिए ऐसी आंखों की ठंडक का सामान तैयार कर कर रखा हुआ है जो न किसी आंख ने देखा है, न किसी कान ने सुना है, न किसी के दिल के ऊपर उसका गुमान गुजरा है। उस नेमत का कौन हकदार है जो अल्लाह के हुक्म को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीक़ों से पूरा कर रहा है। खुदा की कसम उस नेमत का वो हकदार कलमा पढ़ने के बाद अल्लाह का सबसे बड़ा हुक्म हम सब पर जो फ़र्ज हुआ मेरे भाई वो नमाज, और आज हर बंदा अपनी नमाज का खुद जिम्मेदार है। इधर किसी से पूछने के लिए नहीं आए कि आपने ईशा पढ़ी, आपने फजर पढ़ी, आपका फजर का इरादा है। मेरे भाई हर बंदा अपने वक्त का खुद जिम्मेदार है। अल्लाह ने दो रास्ते बता दिए, एक नाकामी की तरफ जाता है, एक कामयाबी की तरफ जाता है। अब तुम्हारे दिमाग के ऊपर डिपेंड करता है कि तुम कामयाबी वाला रास्ता इख्तियार करते हो या नाकामी वाला रास्ता इख्तियार करते हो। ये तुम्हारा दिमाग तुम्हारे को बताएगा, क्योंकि ये चीज़ अल्लाह ने इंसान के बस में रखी है। ये चीज़ अल्लाह ने इंसान के बस में रखी है। अगर कामयाबी वाला रास्ता इख्तियार कर कर आएगा तो मैं तेरा मेज़बान होऊंगा, तू मेरा मेहमान होगा। अगर नाकामी वाला रास्ता इख्तियार कर कर जाएंगे, खुदा की कसम मेरे भाई एक वक्त हम लोगों पर ऐसा आने वाला है, मानो या ना मानो, एक वक्त मुझ पर, तुम लोगों पर, पूरी की पूरी दुनिया के इंसानों पर, पूरी की पूरी कायनात के ऊपर एक वक्त ऐसा आने वाला है जब जन्नती जन्नत में जा चुके होंगे, जहन्नुमी जहन्नुम में जा चुके होंगे, और मौत को मेंढे की सूरत में रखकर ज़िबा कर दिया जाएगा। फिर ऐलान किया जाएगा, ए जन्नतियों अब तुम जन्नत से नहीं निकाले जाओगे, ए जहन्नमियों अब तुम जहन्नुम से नहीं निकाले जाओगे। उस वक्त क्या आलम होगा, कभी सोचा मेरे भाई? जब अल्लाह फरमाएगा कि ए जन्नतियों अब तुम जन्नत से नहीं निकाले जाओगे, ए जहन्नमियों अब तुम जहन्नुम से नहीं निकाले जाओगे। अगर हम लोग अल्लाह के हुक्म को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीक़ों से पूरा कर कर गए होंगे, खुदा की कसम हमसे बड़ा खुशकिस्मत कोई नहीं होगा। और अगर हम लोग अल्लाह के हुक्म को नबी के तरीक़ों से पूरा कर कर नहीं गए होंगे, अल्लाह की नहीं मानी होगी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी नहीं की होगी, खुदा की कसम हमसे बड़ा बदबख्त, हमसे बड़ा जलील, हमसे बड़ा ख्वार इंसान कोई नहीं होगा मेरे भाई। अल्लाह के वास्ते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे, जिसका मफ़हूम है कि बेहतरीन शख्स कौन है? बेहतरीन शख्स वो जो मौत से पहले मौत की तैयारी कर ले। और मेरे भाइयों मौत की तैयारी कर लो, मौत की तैयारी कर लो। असल ठिकाना कब्र का घड़ा, असल ठिकाना आखिरत, या तो जन्नत या जहन्नुम। मेरे भाई ये हमारे ठिकाने, दुनिया हमारा ठिकाना नहीं है। इस दुनिया से दिल लगाने नहीं भेजे गए, इस दुनिया की मोहब्बत को अपने दिलों में उतारने के लिए नहीं भेजे गए। हम लोग अपने बीवी बच्चों से मोहब्बत करने के लिए नहीं भेजे गए। हमने अल्लाह से दिल लगाना है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नतों से दिल लगाना है। अब मेरे भाई अल्लाह के वास्ते अपने मकसद को जान लो, अपने मकसद को पहचान लो। हम लोग दुनिया में दुनिया बनाने नहीं आए, हम लोग दुनिया में दुनिया कमाने नहीं आए। मेरे भाई इस बात को बताने, इस बात को समझाने अल्लाह ने एक सिलसिला जारी किया था। इस बात को बताने, इस बात को समझाने अल्लाह ने एक सिलसिला जारी किया था। कमो पेश 1,24,000 पैगम्बरों को अल्लाह ताला ने इस दुनिया में माबूद फरमाया था। जितने भी नबी आते थे सब एक ही बोलो को बोला करते थे, एक ही बात की दावत दिया करते थे कि लोगों अल्लाह की मान लो, अल्लाह को मान लो, पढ़ लो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह, तुम लोग कामयाब हो जाओगे। जो वक्त के नबी की बात को मानता था मेरे भाई वो कामयाब हुआ करता था, जो वक्त के नबी की बात को नहीं मानता था वो नाकाम हुआ करता था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल, मैंने बोला आसानी से बोल दिया, तुम लोगों ने सुना आसानी से सुन लिया। मेरे भाई एक तवील अरसा होता है, 950 साल अल्लाह की तरफ बुलाया अपनी कौम को। कमो पेश 80-82 लोगों ने बात को माना था, 80-82 लोगों ने बात को माना था। अल्लाह ने उनको कामयाब कर कर दिखा दिया। और अल्लाह यहाँ पर दिखा रहे, क्या दिखा रहे? अल्लाह के नबी, उनकी बीवी, उनका बेटा। अल्लाह के नबी ने हुक्म दिया, अल्लाह के नबी अल्लाह का हुक्म दुनिया में लेकर आए। आपकी बीवी ने, आपके बेटे ने बात को नहीं माना। 80-82 लोग बात को मानने वाले थे।
اللہ نے ان لوگوں کو کیا کرا؟ قیامت تک کے لیے کامیاب کر دیا۔ آپ کی بیوی نے بات کو نہیں مانا، آپ کے بیٹے نے بات کو نہیں مانا، سوچو یار، وہ نبی، ان کی بیوی، ان کے بیٹے، اللہ کی کسی سے رشتہ داری نہیں ہے، اللہ کی کسی سے دوستی نہیں، اللہ کے نبی، ان کی بیوی، ان کا بیٹا، اللہ کے نبی نے اللہ کے حکم کو پورا کرا۔ آپ کی بیوی نے بات کو نہیں مانا، آپ کے بیٹے نے بات کو نہیں مانا، اللہ نے ناکام کر کر دکھا دیا۔ اب ہم سب کا ایمان، ہم سب کا یقین، ہمارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی، قیامت تک کوئی نبی آئے گا؟ آواز نکالو نا بھائی، میری آواز نہیں نکل رہی، اپنی تو نکال لو۔ قیامت تک کوئی نبی آئے گا؟ قیامت تک کوئی نبی آئے گا؟ اب دین کو کون پلائے گا؟ میرا باپ پلائے گا یا تمہارا باپ پلائے گا؟ میرا باپ پلائے گا یا تمہارا باپ پلائے گا؟ یا کوئی عالم دین یا کوئی مفتی ممبر پر بیٹھ کر دین کو پھیلانے کا حق رکھتے ہیں؟ بولو نا اللہ کے واسطے، بولو نا، کون پلائے گا دین کو؟ کون پلائے گا دین کو؟ ابے بھائی ہاتھ کھڑا کرو نا یار اللہ کے واسطے، کون پلائے گا دین کو میرے بھائی؟ ہماری ذمہ داری نہیں ہے، ہماری تھوڑی ہے۔ اللہ کے واسطے میرے بھائی اپنے مقصد کو جانو، جس کے کان تک آواز پہنچ رہی ہے ہاتھ کھڑا کر لو میرے بھائی، ہاتھ کھڑا کر لو۔ اتنی ہے نا، اتنی گھمنڈ اچھی بات نہیں ہے۔ یہ بات کس کی ہو رہی ہے؟ اللہ کی بات ہو رہی ہے، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہو رہی ہے میرے بھائی۔ یہ کسی پارٹی کی، یہ کسی انسان کی بات نہیں ہو رہی ہے۔ اپنی انا پرستی سائیڈ پر رکھ کر اللہ کے لیے ہاتھ اٹھا لو۔ کون پلائے گا دین کو بھائی؟ کون پلائے گا دین کو؟ کون پلائے گا دین کو؟ آواز نکالو نا یار، کون پلائے گا دین کو؟ ہم پھیلائیں گے دین کو، ہمیں پھیلانا پڑے گا۔ کیوں پھیلانا پڑے گا؟ کیونکہ بابا جی نے، عالم دین نے، مفتی نے ہم پر ذمہ داری نہیں لگائی، اللہ نے قرآن پاک میں لگائی۔ اللہ قرآن پاک میں فرماتا ہے، جس کا مفہوم ہے، اے امت محمدیہ، تم افضل امت، تم بہترین امت، تمہیں بھیجا گیا لوگوں کی نفع رسانی کے لیے۔ تم بھلی باتوں کا حکم کرتے ہو، بری باتوں سے منع کرتے ہو، اور ایک اللہ پر ایمان رکھتے ہو۔ اسی پیغام کو آپ لوگوں کے پاس لے کر آیا تھا۔ جب تک میرے جسم میں جان ہے، جب تک لے کر آتا رہوں گا، کیونکہ یہ ذمہ داری اللہ نے مجھ پر لگائی ہے، یہ ذمہ داری اللہ نے تم پر لگائی ہے۔ جو اپنی ذمہ داری کو جانے گا وہ اس کام کو کرے گا، اور جو اپنی ذمہ داری کو نہیں جانے گا تو میرے بھائی وہی آواروں والی زندگی گزرے گی ہماری، اور خدا کی قسم ناکامی کے علاوہ کچھ نہیں مل پائے گا۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرما دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔